अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग। आप देख रहे हैं पब्लिक ओपिनियन और मैं हूं सहरीश सलीम। नाज़रीन, हुकूमत ने तहरीक इंसाफ से मुतालिक बड़ा फ़ैसला किया है और ये कहा है कि आने वाले दिनों में पीटीआई की मुश्किलात में मज़ीद इजाफा भी हो सकता है। तो ये गलत नहीं होगा क्योंकि हुकूमत ने पीटीआई पर पाबंदी लगाने का फ़ैसला किया है। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि 9 मई को मुल्क की दिफा पर हमले किए गए हैं। आइन हुकूमत को मुल्क मुखालिफ सरगर्मियों में मुलव्वस जमात पर पाबंदी लगाने का इख्तियार देता है। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के लिए जवाब मौजूद है। हुकूमत पीटीआई पर पाबंदी के लिए केस दायर करेगी। पीटीआई का केस सुप्रीम कोर्ट को भेजा जाएगा। बहुत वाज़ेह सबूत मौजूद हैं कि पीटीआई पर पाबंदी लगाई जाए। सिर्फ यही नहीं, हुकूमत ने बानी पीटीआई साबिक सदर आरिफ अलवी और साबिक डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी पर गैर आइनी तौर पर असेंबली तोड़ने पर आर्टिकल 6 के तहत गद्दारी का मुकदमा चलाने के लिए रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट में भेजने का भी फैसला किया है। हुकूमत के इन फैसलों के बाद जो सवाल उठ रहा है वो ये है कि हुकूमत को सानिया 9 मई के 14 माह गुजरने के बाद पीटीआई पर पाबंदी लगाने का ख्याल क्यों आया है। इसी तरह गैर कानूनी तौर पर असेंबली को टूटे भी 2 साल हो गए हैं, तो इस वक्त हुकूमत ने आर्टिकल 6 लगाने का फैसला क्यों किया है। बानी पीटीआई को अदालतों से रिलीफ मिल रहा है, ऐसे में इन फैसलों की टाइमिंग कितनी अहम है। दूसरी जानिब नून लीग ने मखसूस सीटों के फैसले के खिलाफ नज़ीर सानी अपील सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी है। नज़ीर सानी अपील में हुक्मरान इत्तेहाद को रिलीफ मिलने का कितना इम्कान है, इस पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं रिजवान अजीज साहब, स्टूडियोज़ में हमारे साथ हैं डॉक्टर फारूक सलीम हमें ज्वाइन करें हैं, अनवर रज़ा और आरिफ चौधरी माहिर कानून भी हमारे साथ हैं। सबसे पहले रुक करूँगी मैं इस्लामाबाद स्टूडियोज़ का। आरिफ चौधरी सर, आपसे जानना चाहूँगी कि किसी भी सियासी जमात पर पाबंदी लगाने के लिए क्या प्रोसीजर फॉलो किया जाता है। बहुत शुक्रिया। पहली बात तो यह है कि ये जो पाबंदी है ये वो आर्टिकल 17 जो एसोसिएशन और या सियासत में हिस्सा लेने की इजाज़त देता है हर शहरी को, उसके अंदर ये दर्ज है कि अगर कोई सियासी जमात पाकिस्तान की सालमियत के ख़िलाफ़ काम कर रही हो तो उसके ऊपर पाबंदी लगाई जा सकती है। और वो पाबंदी लगाने के लिए तरीक़ेकार यही है कि फ़ेडरल गवर्नमेंट जो है वो केस भेजेगी, रेफरेंस बना के भेजेगी सुप्रीम कोर्ट के पास, और सुप्रीम कोर्ट उस पर समाअत करने के बाद अगर ये समझती है कि वाकई ये पाकिस्तान की सालमियत के ख़िलाफ़ काम कर रही है ये सियासी जमात, तो फिर वो पाबंदी लगा सकती है। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि पाकिस्तान की सालमियत का तो सवाल यहाँ नहीं उठा। आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस मैंने सुनी अता तारड़ की, उसमें सारी की सारी गुफ्तगू ये थी कि आप हमारे तहम्मुल को हमारी कमज़ोरी समझा है, अब ऐसा नहीं होगा। आपने गाली की सियासत की है, आपने गाली का कल्चर, अब नहीं चलेगा ऐसा। तो मतलब ये है कि सारा यही प्रेस कॉन्फ्रेंस काफ़ी है ये साबित करने के लिए कि ये मुल्क की सालमियत के ख़िलाफ़ वाली बात कोई नहीं है। असल मामला जो है वो एक सियासी पार्टी की मुआवनत और दुश्मनी का है कि जो दूसरी सियासी पार्टी ख़ास तौर पर ये पीटीआई जिसके ख़िलाफ़ वो पाबंदी लगवाना चाहते हैं, उससे खुद वो नाला है और उनकी ज़ाती उसके साथ पुरखाश है, जिस वजह से उसे वो कह रहे हैं कि ये पाकिस्तान की सालमियत के ख़िलाफ़ काम कर रही है। वरना मैं आपको एक अर्ज़ करूँ कि इस तरह की बातें सवाए फ्रस्ट्रेशन के, और ऐसी हालत में जब आप पसपाई की तरफ आ रहे होते हैं और आपके पास कोई रास्ता नहीं रह जाता, यानी इन्हीं दिनों में ये जो जजमेंट आई है सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि ये अक्सरियती फ़ैसला, और बल्कि उसमें इख्तलाफ इस मामले में तो कोई आया ही नहीं है कि ये पीटीआई एक सियासी जमात थी, पीटीआई सियासी जमात है और पीटीआई सियासी जमात रहेगी। ये आप ये समझें कि आइंदा का भी बंदोबस्त कर दिया गया है कि जो सियासी जमात रहेगी वो अगर वो इस तरह की सियासी जमात हो कि जिसकी वो बात कर रहे हैं अता तारड़ के जनाब वो पाकिस्तान की सालमियत के ख़िलाफ़ काम कर रही है, तो उसके ऊपर फिर पीटीआई ये नहीं कह सकती सुप्रीम कोर्ट कि इसके ऊपर ये आइंदा भी ये सियासी जमात रहेगी। और एक बात और, अभी तक 9 मई के मामले में ना कोई कमीशन बना, ना कोई फैसला आया। सो कि एक बड़े ही जय्यद सहाफ़ी ने इल्ज़ाम लगाया है कि इसकी प्लानिंग जो थी 9 मई की वो अता तारड़ ने की, और उनके साथ वो वज़ीर दाखिला जो थे राना सनाउल्लाह वो थे, आईजी पंजाब थे और मरियम नवाज साहिबा थी। इन लोगों ने ये प्लानिंग करके इस तरह का इंतज़ाम किया और सारा पंजाब पुलिस जो है वो खामोश रही और बल्कि मौका दिया लोगों को,
اور بلکہ پنجاب پولیس کے اپنے لوگ جو تھے انہوں نے جا کر کاریں توڑی, نقصان پہنچایا اور لوگوں کو اکسایا موقع پر. تو ایسی صورتحال جس کی ابھی تک کوئی تردید نہیں آئی, تو ایک ایسا الزام جو ابھی تک ثابت نہیں ہو سکا, تو اس الزام کی بنیاد پر آپ ایک سیاسی جماعت پر پابندی لگانے کا سوچ رہے ہیں, بجائے اس کے کہ اس کا میدان میں مقابلہ کریں. اور ایک طرف بڑھا رہے ہیں مہنگائی, یعنی آپ دیکھیں نا کیا کمال ہے, سنتھسس کس طرح کا بن رہا ہے کہ ایک طرف پیٹرول اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں, اور دوسری طرف جناب لوگوں کی توجہ اس سے ہٹانے کے لیے آپ کر رہے ہیں جناب ریفرنس پی ٹی آئی کے خلاف, اور کہہ یہ رہے ہیں کہ پاکستان کی ابھی ہمیں کام کرنے کے لیے ایک ایسی فضا چاہیے جس کے اندر جناب امن ہو. اس طرح امن ہو سکتا ہے؟ آپ ابھی تک آپ نے دیکھا کہ جو اقدامات موجودہ حکومت تھے اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ 2 صوبے جہاں آپریشن ہونا تھا وہاں وہ آپریشن نہیں ہونے دے رہے. تو پاکستان کے ساتھ کیا جا رہا ہے, اور یہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ پاکستان کی اس قدر دشمن ہو گئی ہے کہ پاکستان کو ختم کرنے کے لیے وہ اس طرح کی چیزیں تو تب ہوتی ہیں کسی سیاسی جماعت کو, اور خاص طور پہ ایسی سیاسی جماعت جو کہ اکثریت میں ہے, یعنی جب ان کے یہ ووٹ آئیں گے. اور اس کے بعد دوسری بات آپ دیکھیں کہ یہ جب یہ فیصلے ہوں گے الیکشن ٹرائبونل کے, تو اس میں ان کی تعداد جو ہے وہ کہیں جا پہنچے گی. تو اس طرح کی سیاسی جماعت کو آپ ایک بڑا مشہور ایک جملہ ہے, میں آپ کے سامنے آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. کسی نے کہا کہ پاڑیا وے پاڑیا نالے ساڈے چھولے پٹے اتو سانو ماریا. یعنی پاڑا وہ کہتے ہیں چوکیدار کو, تو وہ کہتا ہے شاید چوکیدار کو بھی, ایک تو تم میری فصل اجاڑ کے لے گئے ہو, اٹھا کے لے گئے ہو چوری کر کے, اور اوپر سے مار بھی مجھے رہے ہو. یعنی ایک آپ نے ووٹ چوری کر لیا ہے پی ٹی آئی کا, ان کا مینڈیٹ چوری کر رہے ہو, اور اوپر سے ان کی پٹائی بھی کر رہے ہو, اور ظلم بھی کر رہے ہو خواتین کے ساتھ اور کارکنوں کے ساتھ, اور پھر اس پہ بھی راضی نہیں ہوئے ہو اور آپ پابندی پہ آ گئے ہو. سر آپ کی اسی بات کو میں کنٹینیو کروں گی, لیکن رضی صاحب اس سے پہلے میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ جو پی ٹی آئی پر پابندی لگانے کے لیے جواز پیش کیے گئے ہیں, بیرون ملک سے رقوم حاصل کرنا, امریکی سائفر کا معاملہ, اور پھر امریکہ میں پاکستان کے انتخابی عمل کے متعلق قرارداد منظور کروانے کی کوشش, تو اب کیا یہ کسی بھی سیاسی جماعت پر پابندی لگانے کے لیے جواز جو پیش کیے گئے ہیں وہ کافی؟ دیکھیں, اس کے لیے جو حقائق اکٹھے کیے جائیں گے وہ اپنی جگہ پہ رہیں گے. پہلے تو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں عارف چودھری صاحب کو. میری ان سے ملاقات جو ہے تقریباً 33 سال پرانی ہے, اور آج انہوں نے 33 سال پرانی ہی ٹائی لگائی ہوئی ہے. تو عارف چودھری صاحب آپ کو بہت بہت مبارک ہو کہ آپ نے اتنی پرانی اور تاریخی ٹائی جو ہے آج آپ لگا کے تو آج پیش ہوئے. دیکھیں, عارف بھائی نے فرمایا ہے کہ آئندہ کا بندوبست بھی کر دیا تھا سپریم کورٹ میں. سر یہی تو مسئلہ ہے, یہی تو مسئلہ ہے. جو جرم آپ نے کیا ہے, جو جرم آپ اس وقت کر رہے ہیں, اور جرم آپ جو مستقبل میں کریں گے اس کے اوپر بھی آپ کو ضمانت ہے. ٹھیک ہے نا, یہ وہ فیصلہ ہے جو محترم اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نہیں, جج جناب جہانگیری صاحب نے فرمایا تھا. یعنی کہ جورسپروڈنس کی دنیا کی ہسٹری کے اندر ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہوگا. یہی تو مسئلہ ہے سر. یعنی کہ سزائیں ہوتی ہیں فوجی عدالتوں سے, سپریم کورٹ سٹے دے کے بیٹھی ہوئی, اور یہ مخصوص نشستوں والے فیصلے سے ایک دن پہلے غیر معینہ مدت کے لیے اس کی سماعت ملتوی کر دی جاتی ہے. ہمیں تو اس وقت ہی پتہ چل گیا تھا. سر یہی تو سہولت کاری ہے جس کا مسئلہ ہے کہ جو اس وقت عدلیہ کر رہی ہے. 2 سوالات ہیں. جب عارف صاحب کی دوبارہ باری آئے گی تو امید ہے وہ میری رہنمائی فرمائیں گے. اور کیتا کی ہے اس مخصوص نشستوں والے مقدمے کے اندر آئین کی کون سے نقطے کی وضاحت کی ہے, ہماری رہنمائی فرمائی جائے. اور یہ فیصلہ کس آئین کے نقطے کے تحت دیا ہے, یہ 2 سوال ہیں. ہر اس شخص سے جس کو اس میں سے امید کا سورج چڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے, میرے 2 سوال ہیں. وہ کیتا کیجئے, کیڑا آئین دی تسی تشریح, کیڑے نقطے دی, کیڑی شک دی آئین دی تشریح کیتی جائے, اور کون سے نقطے کے تحت. اور انہی کا شعر ان کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں. تیرے ہاتھ دیاں سب سدھیاں نے, تیرے ہاتھ دیاں سب سدھیاں نے, میرے ہاتھ دی پٹھی ہر لکیر دسی. او تو ایتھے بھی اوتھے بھی جنتاں وچ ہر نہیں ہے اس میں, میرے ہاتھ دی پٹھی لکیر دسی. آپ ایتھے بھی اوتھے بھی جنتاں وچ, مینوں دوزخ دے وچ سیدھا تیر دسی. لا کے پھر شریف ہیں تو
शर्मा ला के फिर शरीफ हैं तू हाँ यकीन फकीर इनको मिट्टी ने बने असी दोवें, तू कोई जेनदा नहीं मैं कोई परीदा नहीं। तो मेरा मतलब है कि सारे इंसाफ के मयारात जो हैं, जेनदा नहीं तू कोई परीदा नहीं, उलट ना करे ना ना। दूसरी बात ये है, सुन लेना आप, सुन लेना, आपका शेर है, आप करेक्ट कर दीजिएगा। लेकिन मसला ये है कि आरिफ भाई, असल मसला यही है कि एक बंदे को अगर एक आइन की आर्टिकल की तशरीह एक्स वारा खाती है तो हमने वो कर देनी है, और उसी बंदे को उसी आइन के 63A की तशरीह वाई वारा खाती है तो अगली दफा हमने डिटाई से वाई कर देनी है और कहना कि कीती है। ऐसा ही तो मसला है ना सर, ठीक है ना। चले बहरहाल देखिए, ये जो पहली बात तो ये है कि मैं किसी भी सियासी एंटिटी के ऊपर, पॉलिटिकल एंटिटी के ऊपर किसी भी किस्म की पाबंदी का सख्त मुखालिफ। ठीक, मेरी राय के अंदर सियासी कुव्वतों के ऊपर इस तरह की कोई पाबंदी नहीं होनी चाहिए। सियासी कुव्वतों का मुकाबला सियासी मैदान में होना चाहिए, बिल्कुल ठीक है। आप उनसे सियासत के मैदान में मुकाबला करें। आप कहते हैं वो झूठ बोलते हैं, आप अपना सच पेश करें। आप तो अपना सच पेश करने के लिए दस्तयाब नहीं होते, जिसको जो भी शिकवा है। मैं तो इस बात का हामिल हूँ, इस बात का हामी हूँ। देखिए, अगर उनको उसमें से कोई मटीरियल मिला, जो कि अभी तक तो नहीं मिला, इतने बड़े बड़े रेफरेंस थे, यानी कि पाकिस्तान का मुल्क का पूरा जो सीक्रेट है ना, वो वाला जो सीक्रेसी होती है स्टेट की, वो उड़ा के हमारी साइफर केस के अंदर। साइफर जो है इंटरसेप्टर नामी मैगजीन के अंदर छप भी गया, जो सैम बैंकमैन फ्राइड, जो सबसे बड़ा फ्रॉडिया साबित हुआ है अमेरिका का, उसकी इन्वेस्टमेंट से लॉन्च हुई थी जो वेबसाइट, उसने वो हमारा साइफर सारे का सारा हरफ बहरफ छाप भी दिया। हम कुछ नहीं कर सके, ठीक है। और वो कहते हैं जी गुम गया, और अदालत ने कहा जी मैं सदके जाऊं, बिस्मिल्लाह करूं, आरती उतारूं आपकी, आपसे गुम गया, जाए खेलें, घर में कोई मसला नहीं है। यानी कि पूरी पाकिस्तान की रियासती की सीक्रेसी उड़ गई सर। लेकिन अदालत कहती है कोई मसला नहीं है, तो फिर अदालत को भी तो कुछ बताने की जरूरत है ना। और अदालत के अंदर पहुंचने वाले जरा ये भी तो बताएं वो किस मेरिट पे पहुंचे हैं। किसी के दामाद थे, किसी के बेटे थे, किसी के भाई थे, ठीक है, इस मेरिट पे पहुंचे हैं सर। ए जुल्म ना करो रियासतां दे उत्ते सर। वो जो आला कैलिबर डिमांड करते हैं, जिनके टॉप 5 के अंदर या टॉप 10 के अंदर, टॉप 100 के अंदर नंबर आते हैं, तुसी तो 139 में तो बैठे हुए हो। वो जिनके टॉप 100 के अंदर आते हैं ना सर, वो मेरिट पे आते हैं सर। ओपन मेरिट होता है, पार्लियामेंट की हियरिंग होती है, वहां पे सवाल जवाब होते हैं। यहाँ पे तो हमें पता नहीं चलता। इस्लामाबाद हाईकोर्ट बार एसोसिएशन का सदर जो है वो ब्लैकमेलिंग करता है, बैनर लगवाता है, और जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उनको जज बना देते हैं। सर ऐसा तो जज बन दें और वो आइन की तशरीह करेंगे, यानी कि माँ से ज्यादा मोहब्बत जो है वो महल्लेदारनी को हो जाएगी। यानी जिन्होंने आइन लिखा है उन्हें नहीं पता कि इसके अंदर उन्होंने क्या लिखा है, ठीक है। इनको पता है कि इसके अंदर क्या मंशा है, और जब हमारा जो मूड होगा हम उसकी वजाहत करेंगे। मैं माजरत चाहता हूँ, थोड़ा सा मैं इस हवाले से लाउड और बिटर हो गया, लेकिन ये मेरे जज्बात। डॉक्टर साहब से पूछ लेते हैं। डॉक्टर साहब, एक जानिब तो एक के बाद एक फैसला जो है वो पीटीआई के हक में आता है, दूसरी जानिब बजाय इसके कि हुकूमत जो है सोचे, अपने काम की तरफ फोकस करे और अपने आप को मनवाने की कोशिश करे, इसके बाद हुकूमत मुल्की मसाइल की बजाय फोकस करिए कि इस वक्त पीटीआई पर पाबंदी किस तरह से लगाई जाए। अगर वो इस तरह का इंदिया देती है, इस तरह का फैसला किया जाता है, तो ये मुल्की सूरत हाल के लिए किस तरह से गैर यकीनी पैदा कर सकता है? देखिए, दो बातें हैं। पहला तो ये है कि एक बुनियादी जमहूरी असूल है, और किसी भी सियासी जमात को बैन करना, मैं समझता हूँ उस बुनियादी जमहूरी असूल को नुकसान पहुँचाता है, उसके खिलाफ होता है। सही। फिर जो दुनिया देखेगी वो ये कहेगी कि इख्तिलाफ राय को शायद दबाने की कोशिश की जा रही है किसी भी सियासी जमात को अगर बैन किया जाता है। सही। अब मैं ज़ाती तौर पे नहीं चाहता कि किसी भी सियासी जमात को बैन किया जाए, क्योंकि एक तो वो बुनियादी जमहूरी असूलों के खिलाफ है, लेकिन मेरी चाहत के ऊपर दुनिया नहीं चलती। देखिए, तारीख भरी पड़ी है तरक्की याफ्ता ममालिक की भी और तरक्की पजीर ममालिक की भी, जहाँ पे सियासी जमातों को बैन किया गया। देखिए, जर्मनी में नाज़ी पार्टी को बैन किया गया था, इटली के अंदर, स्पेन के अंदर, ऑस्ट्रिया के अंदर, इवन जापान के अंदर सियासी जमातों को बैन किया गया। और ये सारे के सारे जो हैं ये तरक्की याफ्ता ममालिक। अब तरक्की पजीर ममालिक की तो लिस्ट बहुत लंबी,
مصر میں بین کیا گیا, نائجیریا میں ایک وقت میں ساری کی ساری اپوزیشن جماعتوں کو بین کر دیا گیا, تھائی لینڈ میں بین کیا جاتا ہے, وینزویلا میں بین کیا گیا ہے. تو میری چاہت یہ ہے کہ ایسا نہ ہو, لیکن دنیا جو ہے وہ میری چاہت پہ یا آپ کی چاہت پہ یا آپ کی امیدوں پہ تو نہیں چلتی. وہاں پہ ایک لمبی تاریخ ہے بین کرنے کی. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو 3 ریاستی ادارے ہیں یا ریاستی ستون ہیں, جس میں انتظامیہ ہے, عدلیہ ہے اور پارلیمان ہے, یہ مجھے لگتا ہے کہ ایک واحد ملک بچا ہے دنیا میں جہاں پہ تینوں کے تینوں ادارے جو ہیں وہ لگ بھگ 100% سیاست کے اندر ملوث رہتے ہیں, انوالو رہتے ہیں. ان کو معیشت کے حوالے سے آپ پاکستان سے باہر نکل جائیں, یہی تینوں ادارے جو ہیں ایگزیکٹو, پارلیمنٹ اور جوڈیشری, یہ سوچتے ہیں کہ ملک کو آگے لے کے کس طرح جانا ہے, معیشت کی سمت کس طرح درست کرنی ہے. کیا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے اوپر آج کل بڑی بحث ہو رہی ہے, پہلے بھی میں کہہ چکا ہوں. اسی طرح کلائمیٹ چینج کے اوپر بحث ہو رہی ہے. ہمارے یہاں 3 چیزوں پہ بحث ہوتی ہے, چاہے وہ عدلیہ ہو, چاہے وہ پارلیمان ہو, چاہے وہ انتظامیہ ہو, اور وہ 3 چیزیں ہیں سیاست اور مزید سیاست. جی. تو اس طرح تو ملک آگے نہیں پڑتا کہ اگر تینوں ریاست کے ادارے جن کا کام ہے ریاستی کاروبار چلانا, وہ صرف سیاست ہی کھیلتے رہیں. صحیح ہے. انور صاحب, وزیر اطلاعات تارڑی کہتے ہیں کہ ہم نے یہ فیصلہ تمام اتحادی جماعتوں سے مشاورت کے بعد کیا ہے, جبکہ ایسا دیکھنے میں نہیں آیا. پیپلز پارٹی نے اس کی مخالفت کی ہے, ANP نے ایگری نہیں کیا ہے, اور MKM نے بھی اس پہ نو کامنٹس کہہ دیا ہے. اب ایسی سچویشن میں حکومت کی پوزیشن کیا ہے؟ سرش, بہت شکریہ آپ کا. مجھے اپنی بات ذرا کائنڈلی مکمل کرنے دیجیے گا. آپ کے سوال کا میں دوسرے پورشن میں جواب دوں گا. پہلے تو میں اس جو فیصلہ, دیکھیے کہتے ہیں کہ ججز کے فیصلے بولتے ہیں, یہ جو فیصلہ ہے مخصوص نشستوں کے حوالے سے, ججز کے اس فیصلے نے چیخ چیخ کر پورے ملک میں بتایا کہ ججز کا کیا خوبصورت یہ فیصلہ ہے. آپ دیکھیں معذرت کے ساتھ خطا کلامی کی معذرت, میں چاہتی ہوں کہ آپ اپنی یہ چیز سنبھال کے رکھیں, کیونکہ ہم دوسرے پورشن میں اس پہ بات کرنے والے ہیں. نہیں بالکل نہیں. اچھا اوکے, پھر مجھے دوسرے پورشن میں ذرا ٹائم ضرور دیجیے گا, میں اس پہ بات کرنا چاہوں گا, کیونکہ اس پہ میں نے خاصی ریسرچ کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے انور صاحب, بریک کا وقت ہوا ہے, واپس آتے ہیں بریک کے بعد, اور آپ سے ہی دوبارہ سے شروع کرتے ہیں. دیکھتے رہیے. ویلکم بیک. بات ہو رہی تھی حکومت PTI پر پابندی لگانے جا رہی ہے, اور انور رضا صاحب سے ہم بات کر رہے تھے, اور یہ کہہ رہے تھے کہ وزیر اطلاعات نے یہ کہا ہے کہ ہم نے تمام اتحادی جماعتوں سے مشاورت کی ہے, لیکن ہمیں ایسا کچھ دکھائی نہیں دیا ہے. انور صاحب, آپ کیا کہہ رہے تھے؟ سرش, میں بریک پر جانے سے پہلے مخصوص نشستوں کے حوالے سے اگر آپ مجھے کامنٹ کرنے دیجیے, پھر میں آپ کے سوال کی طرف آؤں گا. جی تھینک یو. آپ دیکھیے کہ جو یہ فیصلہ آیا ہے, ہم کہتے ہیں کہ ججز اپنے فیصلوں سے پہچانے جاتے ہیں, بولے جاتے ہیں. کیا تاریخ ساز فیصلہ ہے. مجھے بھٹو صاحب کا وہ فیصلہ پھانسی کا بھی یاد آ رہا تھا, جسے اب جا کر درست کیا گیا ہے. تو ادھر ایک مجھے بات یاد آ رہی ہے کہ سب کچھ گواہ کے ہوش میں آئے تو کیا ہوا. یہ حالات کوئی نارمل نہیں ہیں جو کچھ ادارے کر رہے ہیں. آپ دیکھیے کہ اس فیصلے میں 39 جو نشستیں ہیں اس کی جو بات کی گئی ہے, اس میں پاکستان تحریک انصاف کے کسی شخص نے کوئی ڈکلیریشن نہیں دیا, کوئی پارٹی ٹکٹ نہیں تھا ان کے پاس کہ وہ اس طرح کر سکتے کہ ان کو آپ 39 نشستیں دے دی جائیں. دوسری بات, آپ جب آپ کا نوٹیفیکیشن جاری ہوتا ہے اس کے 3 دن کے اندر آپ نے کوئی پارٹی جوائن کرنی ہوتی ہے. یہاں پر عدالت نے 15 دن کا وقت دیا ہے, اور آپ نے فوری طور پر انہوں نے الیکشن کمیشن سے رجوع بھی کر لیا. اب اس فیصلے میں کسی آئین کی کوئی آرٹیکل کی تشریح نہیں کی گئی, لیکن الیکشن کمیشن اور جو پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے اس میں دیکھیں یہ آئین کا آرٹیکل 106, 51, 51D اور الیکشن ایکٹ 2017 کا 104 جو ہے ایکٹ جو ہے اس کی سرین خلاف ورزی ہے. میری سمجھ سے بالا تر یہ فیصلہ ہے. میں بلکہ چوہدری صاحب کو بریک میں کہہ رہا تھا کہ کائنڈلی مجھے سمجھا دیجیے گا یہ کون سا فیصلہ ہے, کہ ایسے فیصلے ہوتے ہیں جن کی درستگی پھر 30 سال بعد کی جاتی ہے. لہٰذا یہ بڑا یہ عجیب و غریب فیصلہ ہے. اس پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ عدالت میں اب ہماری الیکشن کمیشن کے ذرائع سے بھی ذمہ دار سے بات ہو رہی تھی. انہوں نے کہا کہ جمعے کے روز اس حوالے سے ہماری جو قانونی ٹیم ہے اس کی مشاورت ہوگی, اس کے بعد ہم یہ فیصلہ کریں گے کہ ہم نے بھی کیا ریویو میں جانا ہے, یا ہم نے جو حکومت نے ریویو کی ہے اس میں انہوں نے الیکشن کمیشن کو پارٹی بنایا ہے تو اس میں الیکشن کمیشن اپنا جواب داخل کرے گی. اور ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات, انہوں نے کہا سپریم کورٹ نے یہ ڈائریکشن دی ہے کہ کیا اس فیصلے میں
उन्होंने हमें डायरेक्ट किया कि इन चीज़ों पर अमल दरामद करना है। तो इलेक्शन कमीशन आइन कानून रूल रेगुलेशंस अपने एक्ट को देकर उन चीज़ों पर अमल दरामद करेगा। इसका फैसला भी जुमे के रोज़ किया जाएगा। ये नहीं कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है तो उस पर को फौरी तौर पर अमल दरामद कर लिया जाएगा। इलेक्शन कमीशन इस हवाले से उनके बहुत ज़्यादा कंसर्न्स हैं, उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं। दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो आपने की थी, देखिए हुकूमत इस वक्त एक सियासी गलती करने के लिए जा रही है। जमहूरी सियासी कुव्वतें ऐसा नहीं करती। आपको अगर किसी सियासी जमात पर पीटीआई पर पाबंदी लगानी थी तो उस वक्त लगाते जब फॉरेन फंडिंग केस आया था, आप उस वक्त लगाते जब IMF को खत लिखा गया था, आप उस वक्त ये पाबंदी लगाने की बात करते जब 9 मई के वाकयात हुए थे। अब हुकूमत अगर इस तरह का इकदाम करने की तरफ जा रही है, हुकूमत की इत्तेहादी जमातें भी इसे अपोज कर रही हैं। और दूसरा, मैं समझता हूँ कि उनके इस फैसले से जो आज उन्होंने पब्लिक किया है, हुकूमत को नुकसान होगा, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानियों को एक तकवीत मिलेगी और कहेंगे कि मखसूस नशिस्तों के फैसले के फ़ौरन बाद हुकूमत इंतकामी कार्रवाइयों की तरफ आ गई है। लिहाजा हुकूमत को अपने इस फैसले को रिव्यू करना चाहिए। ये गवर्नमेंट का हक है, आईनी कानूनी हक है कि वो मखसूस नशिस्तों के मामले पर वो रिव्यू में गए हैं। अब देखते हैं अदालत उन्हें क्या करती है। देखिए, हुकूमत को चाहिए था कि वो आईनी और कानूनी तरीके से अपने इक़दाम करें, आगे बढ़ें। ये नहीं हो सकता कि वो किसी भी सियासी जमात पर पाबंदी लगाने की अगर बात करेंगे तो हम इसलिए भी इसको मैं अपोज कर रहा हूँ क्योंकि कभी उन पर भी ये वक्त था और शायद आंदा जो वक्त आएगा वो भी किसी पॉलिटिकल पार्टी पर खड़ा होगा और कोई बड़ी ब्लू आइड होगी। लिहाजा गवर्नमेंट को आइन और कानून के तहत प्रोसीडिंग करनी चाहिए, आगे चलना चाहिए। सियासी जमातों को ऐसे डील करना चाहिए। उन्हें चाहिए कि बाकी जो पीटीआई के साथ JUIF है, जमात इस्लामी है, बाकी ANP है, उन जमातों को मुज़ाकरात के जरिए माइल करें, अपनी तरफ लेके आएँ। देखिए, ये जिन चीज़ों का मैंने इजहार किया था उस वक्त अगर ये पीटीआई पर पाबंदी की बात करते तो कुछ समझ में आती। अब इस वक्त तो वो ये बात करके पाकिस्तान तरीके इंसाफ को मज़ीद मजबूत करेंगे। उनकी जो पॉलिटिक्स है उसमें तक़वियत आएगी, उनके जो लोग हैं वो मज़ीद इंटैक्ट होंगे। लिहाजा हुकूमत को इस फैसले को रिव्यू करना चाहिए। दूसरी बात इस हवाले से कि जो इलेक्शन कमीशन है, इलेक्शन कमीशन में वाज़ेह है कि जो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया है उस पर वो जुमे के रोज़ अपना इजलास करेंगे, जो नुकात हैं उन नुकात को अपोज करेंगे और मुमकिन है कि वो भी रिव्यू में जाएं। ये ज़ाती तौर पर मेरा ख्याल है, क्योंकि जिस राय से मेरी बात हुई थी उन्होंने कहा था मेरी ज़ाती राय है कि हमें जाना चाहिए, लेकिन अगर यूनानिमसली फैसला हुआ तो फिर जाएंगे, अदरवाइज़ फिर जो हुकूमत ने रिव्यू किया है उस रिव्यू में वो अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू है, चूँकि उनको पार्टी बनाया था, वो उसमें जमा करवाएंगे। ठीक, यहाँ पर मेरे माइंड में एक बात आ रही है कि तलाल चौधरी साहब ने भी ये कहा है कि पीटीआई ने खुद पाबंदी के हालात पैदा किए हैं। अनवर साहब, उन्होंने कहा कि ये जो अदालतों ने रिलीफ दिया है, अब देखा जाए तो अदालतों से रिलीफ मिलना क्या ऐसी सिचुएशन है कि इस तरह से पाबंदी लगा दी जाए किसी भी सियासी जमात पर? देखिए सारिश, पाबंदी की बात बड़ी नामाकूल है। इस वक्त हुकूमत को ये जिसने भी मशवरा दिया है वो कोई उनका खैर ख्वाह नहीं है। इस वक्त देखें ना, पाबंदी पॉलिटिकल पार्टी पर पाबंदी नहीं लगाई जाती। अदालतों के हवाले से अगर आप उनके पिछले फैसलों को देखें तो उन्होंने बहुत सारी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनको भी फेवर किया है, अब इसको भी फेवर किया जा रहा है। तो मैं कहता हूं कि पाबंदी की बात दुरुस्त नहीं है। आपको आईनी, कानूनी और सियासी तरीके से इन मामलात को हैंडल करना चाहिए। गवर्नमेंट के पास बहुत ज़्यादा टूल्स होते हैं, रियासत के पास बहुत बड़ी ताकत होती है। आप ताकत का इस्तेमाल मत कीजिए, लेकिन आपके पास जो आईनी, कानूनी, सियासी रास्ते हैं, मैं समझता हूँ अगर आप पाकिस्तान तरीके इंसाफ के खिलाफ वो इस्तेमाल करेंगे फिर हुकूमत को फ़ायदा होगा। अदरवाइज़ अगर आप इस तरह की इंतकामी कार्रवाइयाँ करेंगे, मैं समझता हूँ इसका गवर्नमेंट को नुकसान होगा, मुस्लिम लीग नून को बिलखुसूस नुकसान होगा, क्योंकि पीपल्स पार्टी, ANP और MQM भी इस फैसले के खिलाफ है। ठीक है, आरिफ चौधरी साहब, आपसे जानना चाहूँगी कि अभी जो नज़रसानी अपील दायर की जा रही है, इससे हुकूमत को कितना रिलीफ मिलने का इम्कान है? मैं आपसे अर्ज़ करूं कि ये जो नज़रसानी की दरख्वास्त होती है, अपील नहीं होती, ये दरख्वास्त नज़रसानी की जो की जाती है ये बेसिकली टेक्निकल बुनियादों पे की जाती है। इसमें अपील और नज़रसानी में बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क है। बुनियादी तौर पर अपील जो है वो आर्टिकल 185 के तहत होती है और नज़रसानी जो है 188 के तहत, और उसमें फ़र्क ये है कि ये सिर्फ़ अगर कोई ऐसी गलती रह गई हो, मिसाल के तौर पर कोई ऐसी चीज़ जो रिकॉर्ड पे आनी चाहिए थी नहीं आ सकी या देखी नहीं गई, उसको गौर नहीं किया गया, तो उस सूरत में इसे कहते हैं कि एनी पेटेंट एरर ऑफ लॉ फ्लोटिंग एट द सरफेस ऑफ रैकेट।
یعنی اگر کوئی ایسا فیکٹ یا لا جو ہے ایسی غلطی جو ہے چھوڑ دی گئی ہے جو بظاہر نظر آ رہی ہے تو پھر اس کو ریویو کرتے ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آج جج اپنا فیصلہ کر کے سن لیں جی ایک سیکنڈ. 8 ججز اگر ڈسٹرب کریں گے تو پھر بات تو نہیں ہو سکے گی. آپ اپنی بات کر لینا, مجھے ذرا کمپلیٹ کریں. 8 ججز جو ہے وہ باقاعدہ ویل کنسیڈرڈ ان کی اوپینین انہوں نے لکھی ہے, انہوں نے فیصلہ لکھا ہے. اسی طرح باقی ججز نے اپنی رائے جو ہے وہ بھی لکھی ہے. تو اس معاملے میں ایسا نہیں ہوتا کہ ریویو میں کوئی فوری طور پر اپنی رائے بدل لے. اور دوسری بات یہ جو پوچھا گیا تھا کہ جی کس قانون کے تحت ایسا ہوا ہے, آرٹیکل 187 جو ہے وہ سپریم کورٹ کو اختیار دیتا ہے کمپلیٹ جسٹس کرنے کا. اور کمپلیٹ جسٹس کا تقاضا یہ تھا کہ سپریم کورٹ کے سامنے جب یہ سارے حقائق آئے کہ یہ جو سنی اتحاد کونسل والی بات ہے, یہ سنی اتحاد کونسل والی بات وہ تھی کہ جب الیکشن کمیشن اپنے آئینی دائرہ اختیار سے ہٹ کے جو کام وہ کر نہیں سکتا تھا وہ کر رہا تھا, اور اس نے انہیں آزاد ڈکلیئر کیا. اور انہوں نے اور 100/100 کہ جو چیف جسٹس ہے اپنے اس فیصلے پہ وہ بھی معذرت خانہ ان کا رویہ تھا کہ جی یہ ایسا نہیں ہوتا کہ جب اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی جو ہے اس سے آپ انتخابی نشان چھین لیں تو وہ پولیٹیکل پارٹی نہ رہے. ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ جی پی ٹی آئی جو تھی وہ سیاسی جماعت تو تھی, لہٰذا وہ لوگ آزاد نہیں ہو سکتے تھے, انہیں آزاد یہ نہیں کر سکتے تھے ڈکلیئر اپنے الیکشن کمیشن. تو اس ساری صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے سپریم کورٹ نے کمپلیٹ جسٹس کیا کہ بجائے اس کے کہ وہ لوگ جن کو پہلا نشان سے محروم کیا گیا, اس کے بعد پھر آپ دیکھیں الیکشن کمیشن کو جو لوگ اگر جسٹیفائی کرنا چاہتے ہیں تو ان کی مرضی ہے. دنیا میں ایسا الیکشن کمیشن بھی ہوتا ہے کہ جو بطور ادارے کے ایکٹ کرنے کی بجائے بطور پارٹی بن جائے. خود جا اداروں کا کام یہ ہوتا ہے کہ اپنا وہ فیصلہ کرتے ہیں, اس کے بعد لوگ جو ان کے فیصلوں سے اوفینڈ ہوتے ہیں وہ جا کے اپیل عدالتوں میں جا کے رجوع کرتے ہیں. عدالتیں جو فیصلہ کرتی ہیں وہ مان لیتے ہیں. یہاں سر ایک سیکنڈ میں پلیز, میں نے کسی کی بات میں مداخلت نہیں کی. یہاں خود الیکشن کمیشن بطور پارٹی کے جا کے اپیلیں فائل کرتا رہا ہے, اور یہ بھی سارے اپیل جو تھی ان کی الیکشن کمیشن کی تھی پہلے جو کی گئی تھی, اس کے فیصلے کے خلاف جا کے پھر پی ٹی آئی نے کی ہے. تو ایسی صورتحال میں الیکشن کمیشن کو اپنے آئینی دائرہ کار سے بالکل نہیں نکلنا چاہیے تھا. وہ اپنے آئینی دائرہ کار سے نکل کر ایک سیاسی جماعت کو انہوں نے محروم کرنے کی کوشش کی اپنے اس حق سے جو انہیں آئین نے دیا ہے کہ وہ ووٹ لیں اور الیکٹ ہوں, اور اس سے اگر محروم کیا جاتا ہے تو اس کا تدارک جو ہے وہ سپریم کورٹ کے پاس آرٹیکل 187 کے تحت ہی ہے. تو اس لیے سپریم کورٹ نے وہ آرٹیکل 187 کے تحت کمپلیٹ جسٹس کیا ہے. اب اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی, فیصلہ یہی ہے, اور توہن و کرہن جو ہے وہ انہیں منظور ماننا پڑے گا اور اس کے اوپر عمل کرنا صاحب آپ سے یہ پوچھ لیتے ہیں کہ آرٹیکل 187 کے تحت جیسا کہ ابھی عارف چودھری صاحب ماہر قانون ہیں, انہوں نے یہ کہا ہے کہ سپریم کورٹ جسٹس کرنے کا اختیار رکھتا ہے اور سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ جسٹس پر مبنی ہے. دیکھیے یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے آپ نے مجھے اس پروگرام میں اینالسٹ کی سیٹ پہ بیٹھنے کے لیے بلایا ہے اور میں جا کے کیمرہ مین کی سیٹ کے اوپر بیٹھتا ہوں اور کیمرہ مین کو ادھر بٹھا دوں. یہ 186 کے تحت درخواست گئی نہیں تھی جس کے تحت فیصلہ کر دیا گیا. یعنی وہ جس پارٹی کو سارا کچھ عطا کر دیا گیا. مجھے لاہور ہائی کورٹ کے اندر ایک کیس یاد آ رہا ہے جس کے اندر نا ایک خاتون کے اوپر جھگڑا تھا اور 2 لوگوں کا دعویٰ تھا کہ وہ اس کے خاوند ہیں. اچھا. اور عدالت میں بلا لیا گیا. اس خاتون سے جج صاحب نے پوچھا کہ ان دونوں میں سے کون اس کا ہسبینڈ ہے. تو اس وقت پیچھے کرسیوں پہ کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے, تو خاتون نے تیسرے بندے کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ وہ میرا ہسبینڈ ہے. اس میں مجھے وہ والی جو عدالتی نظیر ہے نا وہ ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے. کمپلیٹ جسٹس نہیں ہے, یہ ڈاکٹرائن آف نیسیسٹی کو ریوائیو کیا ہے, جو جسٹس منیر نے ریوائیو کیا تھا, جو ارشاد حسن خان نے ریوائیو کیا تھا, وہ ماشاءاللہ موجودہ سپریم کورٹ نے ڈال کے پورے کر دیا ہے اس کو. اور یہ ڈاکٹرائن آف نیسیسٹی کی بڑی اعلیٰ ترین مثال ہے, پڑھائی جائے گی آئندہ لا کے اسکولوں کے اندر کہ پتر اور جو کچھ مرضی کرنا اے نہ کرنا. ٹھیک ہے, ایک تو یہ بات ہو گئی. دیکھیے چونکہ الیکشن کمیشن اپنی پاور سے بیونڈ جا رہا تھا تو سپریم کورٹ نے کہا ہم کیوں نہ بیونڈ چلے جائیں, تو سپریم کورٹ بھی اس پہ بیونڈ چلا گیا. اینی ہاؤ دیکھیے یہ جو فیصلہ ہے اس فیصلے نے امپلیمنٹ ہونا ہے تھرو الیکشن کمیشن آف پاکستان.
एंड स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली। अभी बहुत सारे स्लिप बाकी हैं इस कप और लिप्स के दरमियान, अभी और भी बहुत कुछ होगा, और अभी तो वो रेफरेंस भी टेक अप होने हैं ना। एक तो जो है वो लग भी गया है, वो जो मुख्तलिफ आला किरदार के हामिल सुपीरियर जुडिशरी के मेंबरान के खिलाफ जो आला कारकर्दगी की बुनियाद के ऊपर, देखे ना, एक बंदा अपने काम के अलावा और भी बहुत सारे काम कर रहा हो, ठीक है ना, और वो उनमें बड़ा कामयाब भी जा रहा हो, तो वो आला कारकर्दगी हुई ना। आला कारकर्दगी के बायस के ऊपर बायस जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस गए हैं वो भी टेकअप होने हैं। अभी बहुत सारे काम होने हैं। इस रियासत ने ऐसे ही तबाह नहीं होना। देखिए, इधर से IMF ने पाकिस्तान का स्टाफ लेवल का एग्रीमेंट अप्रूव किया है, उधर से पूरे पाकिस्तान के अंदर कुछ लोगों को तमुड़ी लड़ गई, और ऐसे पॉलिटिकल अपहीवल आया है कि ये अप्रूव कैसे हो गया, एग्जीक्यूटिव बोर्ड को रेफर कैसे हो गया। और अभी जो है, अभी तो सिर्फ ये खबरें आई नहीं है कि पाकिस्तान की मईशत थोड़ा सा को 20-25-30% जो है वो अपने पाँव पे खड़ी होनी शुरू हुई है। जिस दिन ये खबर आई, मुझे लगता है यहाँ पे कोई बगावत ना हो जाए, हमला ना हो जाए थानों के ऊपर या फौज की बैरकों के ऊपर। मतलब इतना को खौफनाक अरेंजमेंट है, मुझे समझ नहीं आ रही कि ये ऑटोमेटिक होता है या मेरा मतलब है को डिजाइन किया गया होता है। उधर से वो खबर आती है, इधर से ये हो जाता है। सही है। डॉक्टर साहब, हमने देखा कि कायद नून लीग नवाज शरीफ साहब जो हैं वो काफ़ी अरसे से आइसोलेट थे, लेकिन एकदम से निकल के वो सामने आए और एक्टिव हुए हैं। आज का पार्टी इजलास भी बुलाया था उन्होंने, जो कि कैंसिल कर दिया है, और एकदम से उनकी दिलचस्पी लेने की वजूहात जो हैं वो हमारे सामने जो आई है। एक तो नज़रसानी अपील उन्होंने कहा है कि वो ख़ुद दायर करेंगे, और दूसरा फोकस इस पर कि वो पार्टी को मुतहद करें, और पार्टी के जो शहबाज शरीफ उनके छोटे भाई हैं, मरीम नवाज़ हैं, वहाँ पर फोकस किया जाए। वो इस वक्त बानी PTI के खिलाफ जो है वो दायरा मज़ीद तंग करने की कोशिश करें। देखिए, बहुत तजुर्बाकार सियासतदान हैं मियां नवाज शरीफ साहब। वो जानते हैं मौके की नज़ाकत को, वो जानते हैं, और उनका हक है कि वो अपना टाइम खुद से चुने कि कब सामने आएंगे या कब पीछे से जो है वो काम करेंगे। लेकिन आरिफ चौधरी साहब की मौजूदगी का फ़ायदा उठा लें, वो कानून के माहिर। चौधरी साहब, ये फरमाइए कि विफाकी हुकूमत का जो तरीका कार आइन में लिखा है बैन करने का किसी सियासी जमात को, तो उनको तो एक रेफरेंस लेके जाना होगा सुप्रीम कोर्ट के पास, और फिर सुप्रीम कोर्ट जो है वो हियरिंग करेगी और फैसला सुप्रीम कोर्ट ने करना है बैन करने का या नहीं। अब जैसे आप कह रहे थे कि जो मेजॉरिटी ऑफ जजेस हैं वो ये ऑलरेडी लिख चुके हैं, या इस किस्म का जुमला लिख चुके हैं कि PTI इज एंड विल बी अ पॉलिटिकल पार्टी। तो जरा इस पे रोशनी डाल दीजिए। देखिए, मैं आपको अर्ज करूं कि ये जो आर्टिकल 17 है उसके अंदर यही दर्ज है कि गवर्नमेंट जो है वो बाकायदा एक रेफरेंस तैयार करेगी, और रेफरेंस जो है वो जाएगा सुप्रीम कोर्ट के पास। सुप्रीम कोर्ट ने उस रेफरेंस का फैसला जो है वो सारी समाअत के बाद करना है। मसलन वो मटेरियल जो है वो सामने रखा जाएगा रिकॉर्ड पर, जिसकी बुनियाद पर वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की सालमियत के ख़िलाफ़ काम कर रहा है। 100 के वो लोग पेश किए जाएंगे। 9 मई का अगर वाक़या बयान किया गया है तो उसको बुलाया जाएगा, जो IG पंजाब है उससे सवाल किए जाएंगे, जिरा की जाएगी कि भाई आप कहाँ थे, ये जो सारा कुछ हुआ इस सारे मामले में आपने क्या रोल प्ले किया। तो ये डिटरमिन हो जाएगा इस सारी सूरत हाल में। मैं ये समझता हूँ कि मैं अनवर साहब से एग्री करता हूँ कि हुकूमत अपने पाँव पे खुद कुल्हाड़ा मार रही है, क्योंकि वो काम जो अभी तक नहीं हुआ था, यानी तश्तज़ बाम ये बात अभी तक नहीं हुई थी कि ये जो था 9 मई का वाक़या ये किसने किया और कैसे किया। लेकिन अब जब ये मामला आएगा उनके सामने, सुप्रीम कोर्ट के सामने, तो जाहिर है ये कोई छोटी सी बात नहीं। किसी पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर पाबंदी लगाने के लिए आपने जो मटेरियल पेश करना है या गवाह पेश करने हैं, उन गवाहों पे जिरा होगी। पूरा एक लंबा प्रोसेस है, और उस जिरा में जब ये सारी चीज़ें आ गई कि जनाब ये तो खुद अकम्पलिस हैं, यानी इन्होंने तो फैसिलिटेट किया है और ये सारा मैनेज किया है, तो ये मैं समझता हूँ कि ये इट कैन बी काउंटर प्रोडक्टिव, इट शैल बी काउंटर प्रोडक्टिव। तो सुप्रीम कोर्ट इस नतीजे पर अगर पहुंचती है और बाकी के वो समझती है कि पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ
کام کیا جائے. یہ بات جو آپ نے فرمائی اس کا ایک لمحے میں جواب دیتا ہوں کہ یہ ہم بالکل نہیں طے کر سکتے کہ یہ سپریم کورٹ باقاعدہ صرف یہی فیصلہ کرے گی جس طرح انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے. سپریم کورٹ کے سامنے اگر حقائق اس طرح کے آتے ہیں تو وہ اپنا فیصلہ حکومت کی بات مانی بھی جا سکتی ہے، لیکن اگر حکومت ثابت نہیں کر سکتی پاکستان کی سالمیت کے خلاف ان کا کام تو پھر یقیناً وہ ریفرنس واپس آ جائے گا، فیل ہو جائے گا. ٹھیک ہے. کمزور اتحاد اور کمزور اس وقت پوزیشن کے ساتھ ہیں کہ حکومت جو ہے وہ اپنی پوزیشن کو مزید مضبوط کرنے کے لیے کیا آپشنز اپناتی ہے. کل اس پر کریں گے بات، ساتھ رہے گا.